क्रिस्टियानो रोनाल्डो खेल की तारीख के सबसे मशहूर और मशहूर फुटबॉलर्स में से एक ऐसी कहानी है जो दुनिया भर के लाखों लोगों को मुतासिर करती है। इस वीडियो में हम क्रिस्टियानो रोनाल्डो की जिंदगी, करियर, कामयाबियों और विरासत को दरियाफ्त करेंगे। इन अहम लम्हात का जायजा लेंगे जिन्होंने एक ख्वाब वाले नौजवान लड़के से लेकर अब तक के बेहतरीन फुटबॉलर्स में से एक तक के सफर की वजाहत की है। 5 फरवरी 1985 को फिंचल मीडेरा, पुर्तगाल में पैदा हुए क्रिस्टियानो रोनाल्डो डोस सांतोस इवीरू एक आजिज घराने में पले बढ़े। इसके वालिद जूस डिनीस इवीरू म्यूनिसिपल बागबान के तौर पर काम करते थे और उसकी मां मारिया डब्लोरिस डोस सांतोस इवीरू एक बावर्ची थी। रोनाल्डो के इब्तिदाई साल फुटबॉल के लिए गहरी मोहब्बत से निशानजद थे, एक ऐसा जज्बा जो जल्द ही इसकी जिंदगी का रुख बदल देगा। इसने छोटी उम्र में ही फुटबॉल खेलना शुरू किया और जब वो 12 साल का था, इसकी काबिलियत नाकाबिल तरदीद थी। वो लिस्बन में स्पोर्टिंग सीपी यूथ एकेडमी में शामिल होने के लिए अपने आबाई शहर से चले गए। ये फैसला उनके स्टारडम के सफर में पहला बड़ा कदम होगा। रोनाल्डो का उरूज स्पोर्टिंग सीपी से शुरू हुआ, जहां इसकी गैर मामूली महारत ने पूरे यूरोप से फुटबॉल स्काउट्स की तवज्जो हासिल की। इसे 16 साल की उम्र में अपना पेशा वराना आगाज करने में ज्यादा वक्त नहीं गुजरा था, जिसमें इसने अपनी गैर मामूली ड्राइबलिंग, रफ्तार और गोल करने की सलाहियत का मुजाहरा किया। 2003 में मैनचेस्टर यूनाइटेड के खिलाफ दोस्ताना मैच में उनकी कारकर्दगी ने इंग्लिश क्लब पर ऐसा तासुर छोड़ा कि कुछ ही अरसे बाद उन्होंने उन्हें साइन कर लिया। सिर्फ 18 साल की उम्र में रोनाल्डो मैनचेस्टर यूनाइटेड चले गए, जो दुनिया के सबसे बड़े क्लबों में से एक है। मैनचेस्टर यूनाइटेड में अपने वक्त के दौरान रोनाल्डो एक बासलाहियत नौजवान से एक आलमी सुपरस्टार में तब्दील हुआ। सर एलेक्स फर्गूसन की रहनुमाई में रोनाल्डो ने अपनी सलाहियतों को निखारा, जो अपने शानदार फुटवर्क, ताकतवर शॉट्स और नाकाबिल यकीन एथलीटिज्म के लिए मशहूर हुए। उन्होंने मैनचेस्टर यूनाइटेड को 2006 से 2009 तक लगातार 3 प्रीमियर लीग टाइटल जीतने में अहम किरदार अदा किया। इसी तरह 2008 में यूईएफए चैंपियंस लीग। इसी साल रोनाल्डो ने अपना पहला बैलन डी'आर जीता, जो कि बेहतरीन फुटबॉल का अवार्ड है। दुनिया का खिलाड़ी फुटबॉल अशराफिया में अपनी जगह मजबूत करता है। 2009 में रोनाल्डो ने 80 पाउंड्स मिलियन की इस वक्त की आलमी रिकॉर्ड ट्रांसफर फीस के एवज रियल मैड्रिड में एक हाई प्रोफाइल मुंतकिल किया। ये रियल मैड्रिड में था जहां रोनाल्डो ने अपनी विरासत को हर वक्त के अजीम तरीन फुटबॉलर्स में से एक के तौर पर साबित किया। अगले 9 सालों में रोनाल्डो ने बेशुमार रिकॉर्ड्स तोड़ दिए और बेमिसाल कामयाबियां हासिल कीं। वो रियल मैड्रिड का हमा वक्त का सबसे बड़ा स्कोरर बन गया, जिसने 438 मुकाबलों में हैरान कुन 450 गोल किए। रोनाल्डो के गोल स्कोर करने की सलाहियत ने रियल मैड्रिड को 4 यूएफए चैंपियंस लीग टाइटल हासिल करने में मदद की, जिसमें 2016 से 2018 तक मुसलसल 3 जीत शामिल है। इसने मैड्रिड में अपने वक्त के दौरान मजीद 4 बैलन डी'आर अवार्ड्स भी जीते, जिससे उनकी कल तादाद 5 हो गई। बैन अल-अक़वामी सतह पर रोनाल्डो की कामयाबी भी इतनी ही मुतासिर कुन रही है। उसने 2003 में पुर्तगाली कौमी टीम के लिए डेब्यू किया और जल्द ही टीम के स्टार खिलाड़ी बन गए। 2016 में रोनाल्डो ने पुर्तगाल को यूएफए यूरोपीय चैंपियनशिप में फतह दिलाई, जो मुल्क की पहली बड़ी बैन अल-अक़वामी ट्रॉफी थी। फाइनल में इंजरी का शिकार होने के बावजूद पुर्तगाल की फतह में इसकी क़ियादत और अज़्म का अहम किरदार था, जिसने इसे जल्द ही पिच छोड़ने पर मजबूर किया। रोनाल्डो की बैन अल-अक़वामी कामयाबी 2019 में जारी रही, जब इसने पुर्तगाल को यूएफए नेशंस लीग की इफ्तिताही जीत में मदद की। पिच पर अपनी कामयाबियों से हटकर रोनाल्डो का असर फुटबॉल की दुनिया से कहीं ज्यादा है। वो एक आलमी आइकन है जो अपने काम की अखलाकियात, नज़्म व ज़ब्त और अपने हुनर के लिए लगन के लिए जाना जाता है। रोनाल्डो की सख्त तरबियती तर्ज अमल और चोटी की जिस्मानी हालत को बरकरार रखने के अज़्म ने तमाम खेलों के खिलाड़ियों के लिए एक मेयार कायम किया है। उन्हें अक्सर फुटबॉलर्स और एथलीट्स के लिए एक रोल मॉडल के तौर पर पेश किया जाता है, जो उनकी उम्दगी के अनथक जस्तजू की तारीफ करते हैं। मैदान से बाहर रोनाल्डो अपनी इंसान दोस्त कोशिशों के लिए भी जाना जाता है। उसने लाखों डॉलर मुख्तलिफ फलाही कामों के लिए अतिया किए हैं, जिनमें बच्चों के हस्पताल, आफात से निमटने की कोशिशें और कैंसर की तहकीक शामिल है। रोनाल्डो की सखावत और दुनिया पर मुस्बत असर डालने के लिए अपने प्लेटफॉर्म को इस्तेमाल करने की आमादगी ने उन्हें दुनिया भर के मद्दाहों और मद्दाहों के लिए पसंद किया।
اپنے فلاحی کاموں کے اعتراف میں رونالڈو کو متعدد انسانی اعزازات اور تعریفیں مل چکی ہیں۔ رونالڈو کا اثر کاروبار کی دنیا تک بھی پھیلا ہوا ہے۔ اس نے اپنے نام کے ارد گرد ایک کامیاب برانڈ بنایا ہے جس میں نائکی CR7 برانڈڈ پروڈکٹس اور لباس، جوتے اور خوشبوؤں کی اپنی لائن جیسی بڑی کمپنیوں کی توثیق ہے۔ رونالڈو کی سوشل میڈیا پر موجودگی بھی بہت زیادہ ہے۔ وہ انسٹاگرام اور ٹویٹر جیسے پلیٹ فارمز پر سب سے زیادہ فالو کیے جانے والے افراد میں سے ایک ہیں، جہاں وہ لاکھوں مداحوں کے ساتھ اپنی زندگی، تربیت اور کیریئر کے بارے میں بصیرت کا اشتراک کرتے ہیں۔ 2018 میں رونالڈو نے ایک اور ہائی پروفائل ٹرانسفر کیا، اس بار جوونٹس، جو کہ اٹلی کے سب سے کامیاب فٹ بال کلبوں میں سے ایک ہے۔ 30 کی دہائی کے وسط میں ہونے کے باوجود رونالڈو نے اعلیٰ سطح پر کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے جوونٹس کو 2 سیریے اے ٹائٹل جیتنے میں مدد کی اور دنیا کے سر فہرست کھلاڑیوں میں سے ایک کے طور پر اپنی حیثیت کو برقرار رکھا۔ جوونٹوس میں اس کے وقت نے اس کھیل میں اپنی ناقابل یقین مستقل مزاجی اور لمبی عمر کا مزید مظاہرہ کیا، جہاں زیادہ تر کھلاڑی 20 کی دہائی کے آخر میں عروج پر ہوتے ہیں۔ 2021 میں رونالڈو نے مانچسٹر یونائیٹڈ میں ڈرامائی انداز میں واپسی کی، جس سے کلب کے شائقین بہت خوش ہوئے۔ اس کی واپسی پر بڑے جوش و خروش اور توقعات کا اظہار کیا گیا، کیونکہ اس نے اپنی گول سکور کرنے کی صلاحیت اور پچ پر اثر و رسوخ کا مظاہرہ جاری رکھا۔ یہاں تک کہ جب وہ اپنے 30 کی دہائی کے آخر میں داخل ہوا، رونالڈو کی کارکردگی اشرافیہ کی سطح پر رہی، جس سے ثابت ہوتا ہے کہ فٹ بال کے ہمہ وقت کے عظیم کھلاڑیوں میں سے ایک کے لیے عمر صرف ایک نمبر ہے۔ رونالڈو کی میراث کی تعریف نہ صرف ان کے انفرادی تعریفوں اور ریکارڈ سے ہوتی ہے، بلکہ اس نے جس طرح سے فٹ بالرز اور مداحوں کی ایک نسل کو متاثر کیا ہے۔ پرتگال کے ایک چھوٹے سے جزیرے سے عالمی فٹ بال کے عروج تک ان کا سفر ان کی قابلیت، محنت اور عزم کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ رونالڈو کی کہانی ثابت قدمی، عزائم اور اپنی صلاحیتوں پر اٹل یقین کی ہے۔ یہ ایک ایسی کہانی ہے جو زندگی کے ہر شعبے سے تعلق رکھنے والے لوگوں کے ساتھ گونجتی ہے، ہمیں یاد دلاتی ہے کہ لگن اور جذبے کے ساتھ کچھ بھی ممکن ہے۔ جیسا کہ ہم مستقبل کی طرف دیکھتے ہیں، فٹ بال اور مقبول ثقافت پر رونالڈو کے اثرات اس کے جوتے لٹکانے کے طویل عرصے تک برقرار رہنے کا امکان ہے۔ چاہے یہ ان کی ریکارڈ ساز کامیابیوں کے ذریعے ہو، کھلاڑیوں کی اگلی نسل پر اس کے اثر و رسوخ کے ذریعے ہو، یا معاشرے میں ان کے تعاون سے، کرسٹیانو رونالڈو کی میراث اب تک کے عظیم ترین کھلاڑیوں میں سے ایک کے طور پر محفوظ ہے۔ آخر میں کرسٹیانو رونالڈو کا کیریئر کامیابی، لچک اور عمدگی کی ایک قابل ذکر کہانی ہے۔ میڈیرا میں اپنی عاجزانہ شروعات سے لے کر فٹ بال کا عالمی آئیکون بننے تک رونالڈو نے کھیل پر ایک امت نشان چھوڑا ہے اور دنیا بھر کے لاکھوں لوگوں کو متاثر کیا ہے۔ جیسا کہ ہم ان کے شاندار کیریئر کے آخری ابواب کا مشاہدہ کرتے رہتے ہیں، یہ واضح ہے کہ کرسٹیانو رونالڈو کا نام فٹ بال کی دنیا میں ہمیشہ کے لیے عظمت کا مترادف رہے گا۔ کرسٹیانو رونالڈو کی زندگی اور کیریئر کی اس گہرائی سے تحقیق کو دیکھنے کے لیے آپ کا شکریہ۔ اگر آپ کو اس ویڈیو کا مزہ آیا تو براہ کرم دنیا کے مشہور ترین ایتھلیٹس، کھیلوں کے مشہور لمحات اور فٹ بال کی دنیا سے متاثر کن کہانیوں کے بارے میں مزید مواد کے لیے ہمارے چینل کو لائک کریں، تبصرہ کریں اور سبسکرائب کریں۔ کھیلوں کی ان عظیم ترین شخصیات کی زندگیوں میں مزید گہرے غوطہ لگانے کے لیے ہمارے ساتھ رہیں، جنہوں نے کبھی پچ کو خوش کیا ہے۔